मौलाना साहब आप बताएं, हम अपने कॉलेज में कैसे स्टूडेंट्स की तादाद बढ़ा सकते हैं ताकि हम साल में ज़्यादा से ज़्यादा कमा सकें। सर, लोग ज़्यादा बच्चे पैदा करेंगे तो ज़्यादा ही दाखला लेंगे। हमारा कॉलेज ज़्यादा पैसा कमाएगा, हमारा तनख्वाह भी बढ़ेगा। सैलरी सैलरी सर जी, सैलरी। क्या मतलब है तुम्हारा? ज़्यादा बच्चे? अब हम लोगों को क्या और कैसे बताएं कि ज़्यादा बच्चे पैदा करें ताकि हम जो है वो साहब जी को ज़्यादा तनख्वाह दे सकें, ज़्यादा सैलरी, ताकि हम ज़्यादा कमाएं। साहब जी समझे नहीं आप। मतलब हमारा ये है कि जितना ज़्यादा पैदावार होगा उतना ही इनकम ज़्यादा आएगा। तो मतलब आप जब लोग आएंगे तो जब ज़्यादा आबादी बढ़ेगी तो हमारा कॉलेज में भी ज़्यादा दाखिले एडमिशन होंगे। तो ये तो अब आपने ही बताना या मैडम ही बता दें कि कैसे ज़्यादा बढ़ानी है आबादी होगी। एवं थोड़ी बढ़ेगी। ये लिफाफे ये इस्तेमाल करना छोड़ दें तो दिन रात और जो है ना रात चुगनी तरक्की होगी। वाह राणा साहब वाह, क्या बात बताई आपने। अब मतलब है कि हम लोगों को कहें कि ये लिफाफे और ये गुब्बारे इस्तेमाल करना छोड़ दें। मतलब अब कहना क्या चाह रहे हैं? इधर हमारा कॉलेज फ्लॉप होता जा रहा है, हमारा जो है वो स्ट्रेंथ कम होता जा रहा है, हमको चिंता हो रही है, और तुम जो है वो उल्टी सीधी कह रहे हो। सीधी सीधी बात बताओ, हमको क्या करना चाहिए? सर, हमको तो जो पता था हमने वो बता दिया। आप जो है गुलबदीन साहब से पूछ लें, वो को आपको अच्छा मशवरा दे सकते हैं। हम तो यही जानते हैं कि आबादी बढ़ेगी तो हमारा बंदा ज़्यादा आएगा, एडमिशन ज़्यादा होगा तो पैसा ज़्यादा आएगा, पैसा ज़्यादा आएगा तो आपका जेब भी गर्म, हमारा भी गर्म, तुम भी खुश, हम भी खुश। और तो हमको को नहीं पता, हमारा तो बस इतना ही इल्म है। गुलबदीन साहब आप बताएं कैसे हमारा स्कूल का स्ट्रेंथ बढ़ेगा? सवाल समझ गए या दोबारा बताऊं? हमरा को चिंता हो रही है, स्टूडेंट स्ट्रेंथ कम है, तुम्हारा तनख्वाह पूरा नहीं कर सकते। तुम्हारा जवाब जो है वो अगर हमारा दिमाग को ना बाया तो तुम्हारा स्ट्रेंथ भी कम होगा, तुम्हारा स्ट्रेंथ कम होगा तो समझ गए ना। सीधा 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 हमको जवाब दो। अच्छा सा मशवरा होना चाहिए, एकदम चटाचट गर्मा गर्म। ओ सर जी, राणा साहब का जवाब तो बिल्कुल ठीक था, लेकिन मैं इसमें अपनी दो बातें शामिल करना चाहूँगा। चले, लिफाफे तो लोग इस्तेमाल करें या ना करें इसके साथ हमारा कोई वास्ता नहीं है, क्योंकि जो है वो सर्दियों की लंबी रातें हैं, लिफाफा इस्तेमाल करें ना भी करें तो आबादी तो बढ़ेगी। लेकिन मैं कहता हूँ कि हमको दूसरे स्कूलों का विज़िट करके उनके गेटों पर लिखना होगा कि हमारा फ़ीस कम है, एतराज़ है। हमको फ़ीस कम करना होगा ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा हमको ज्वाइन कर सकें। वाह जी वाह, क्या मशवरा है। इधर हम फ़ीस कलेक्ट कर रहे हैं ताकि पैसा ज़्यादा आए, इधर तुम कह रहे हो कि हमको फ़ीस कम करनी चाहिए। वाह जी वाह। गुलबदीन साहब, खुदा के लिए सीधा सीधा जवाब दो, कोई अच्छा मशवरा ही दे दो। सर, जब आप फीस कम करेंगे तो लोग ज़्यादा आएंगे, लोग ज़्यादा आएंगे तो हमारा फीस भी ज़्यादा मिलेगा। मतलब अगर पहले 10 बंदे आ रहे थे तो 20 आएंगे, पहले 10 रुपए ले रहे थे तो अभी 5 रुपए ले, तो 20 बंदे आएंगे और स्कूलों से हमारा फीस कम होगा तो हम ज़्यादा मतलब है कि कमाएंगे। तो आपको पता है यार, पैसा तो पैसे को ही खींचता है। सर, आप जो है मैडम बाल परी से पूछ लेंगे वो क्या कहती हैं। बाल परी साहब का इसमें बहुत ज़्यादा तजुर्बा है, उनसे पूछ लेते हैं, देखते हैं कोई अच्छा मशवरा ही दे दें।
جی تو مال پری صاحبہ، آپ ہی بتائیں کہ ہم اپنے اسکول کی فیسوں کیسے زیادہ کمائیں، کیسے زیادہ بڑھائیں، کیا کریں؟ میرے تو سر میں درد ہونے لگا ہے آپ کے جوابوں کو سن کر۔ کچھ آپ ہی اچھا سا سمجھا دیں ان کو، کوئی اچھی سی مشورے کر دیں، تقریر ہی کر دیں، چلیں گراف سے سمجھا دیں۔ سر جیسے کہ رانا صاحب نے بتایا کہ غباروں کا استعمال چھوڑ دیں، تو میں تو اس سے بالکل متفق نہیں ہوں، کیونکہ اکثر آج کل غبارے جو ہیں وہ 2 نمبر ہی یہاں پڑ جاتے ہیں، تو وہ تو آبادی کو ہی بڑھائی جا رہے ہیں، مطلب 7-8 تو میرے ہی بچے ہیں، آپ خود دیکھ لیں۔ اور میاں صاحب جو ہے وہ دن رات اور ترقی کرتے جا رہے ہیں، ہمارا تو بیڑا غرق ہی ہو گیا ہے۔ تو پھر کیا کریں؟ سر یہ فیسیں اور اسکول تو کالج کا جو ہے وہ نظام تو اچھا ہے، فیسز بھی اچھی ہے، لیکن یہ جو میل ٹیچرز ہیں اگر ان کو ہٹا دیں، فیمیل جو ہے وہ 2-3 ہزار پر بھی کام کر لیتی ہیں، تو 2-3 ہزار روپے میں وہ سب کچھ کرتی ہیں، میرا مطلب ہے 3 ہزار سرخی پاؤڈر سب کچھ بھی لے لیتی ہیں، بچوں کو بھی پالتی ہیں، اسکول بھی آتی ہیں، ہر ایک کام کر سکتی ہے 3 ہزار روپے میں۔ یہ میل ٹیچر جو ہے وہی 15-20 ہزار روپے بھی لے رہے ہیں، کام بھی نہیں کر رہے، آپ ان کو ہٹائیں، ان کی جگہ مطلب ایک میل کی جگہ آپ 5 فیمیل لے لیں تو آپ کا کام ہو جائے گا کم پیسوں میں۔ ارے واہ جی واہ، کھا مشورہ دیا ہم کو، ہمارا دماغ کی بتی جلا دی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہم کو ان کو فارغ کرنا ہوگا، یہ نہ ناچ کے، نہ کام کے، نہ کاج کے، بس جو ہے پورے ہیں ناچ کے۔ آج کل سے جو ہے ان کو میں فارغ کرتا ہوں۔ آپ دیکھیے کوئی خوبصورت 2-3 جوان ٹیچرز، تاکہ بچے بھی جو ہے نا شوق سے پڑھیں، ہماری طرف مائل ہوں۔ میل ٹیچر کا ویسے فائدہ ہے نہیں، گنجے اور جو ہے بڑے بال لے کے آ جاتے ہیں، نہ کوئی طریقہ، نہ کوئی مطلب تمیز، بس بولی جا رہے ہیں بس، مطلب کوئی کام کی بات بھی نہیں ہے، نہ ان کو پڑھانا ٹھیک طرح سے آتا ہے۔ فارغ کریں ان کو کل سے۔ جی سر، نہ فیسیں بڑھائیں نہ کچھ کریں، فیمیل ٹیچر نے بچے خود ہی ہماری سائڈ پہ آئیں گے، کالج پڑھا ہوگا آپ کا، پیاری پیاری فیمیل ٹیچرز ہوں، 2-3 ہزار روپے میں وہ شوق سے پڑھائیں گی اور بچے بھی شوق سے آئیں گے، دیکھنا آپ سر۔ جی تو رانا صاحب، کل سے آپ اور گل بدین صاحب فارغ، 2-3 کو اور بھی میں بھیجتا ہوں، مجھے فیمیل ٹیچر چاہیے، سمجھ گئے؟ لیکن سر